अगशपहुम आगा अजीब शपवा कि सिद्दीक अकबर रफीक खास द नबी अलैहिस्सलाम शप मौका द हिजरत आगा हिजरत कि द दुनिया द तमाम हिजरतुनु मेराज गर्जेदले इमामुल अंबिया हिजरत मक्की मुकर्रमीन मदीनी मुनव्वरे था। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम रवान दे जान सर खपल मरगरे रवान खड़े दे और बुरे द कुरान और हदीस दा इम्तिजाज दे और दा तरीका दा उम्मन अहादीसुम द दीन डकवी ची चरता द रफाकत खबर राजी नुसर फेरिस नुम दा अबू बकर राजी। नबी अलैहिस्सलाम रागे अबू बकर वर सरौ, नबी अलैहिस्सलाम लाड़ अबू बकर वर सरौ, नबी अलैहिस्सलाम नास दे अबू बकर वर सर दे। एलानी नबूवत न मखकिम दे, एलानी नबूवत न बादुम दे, पजवन की हम दे, पस दो वफात न हो। दसी अजीबा मरगरतियाओ, दसी अजीबा रफाकत अल्लाह नसीब करे। नबी अलैहिस्सलाम ची कल द नबूवत ऐलान को द ला इलाहा इल्लल्लाह दावत खपलू उम्मतियानु ला द अल्लाह बंदीगानु ला वर्का हर चा दलील वक्त, हर चा इंतजार कहो, हर चा सोच कहो, हर चा गवाह तलब कहो। यो अबू बकर दे नी इंतजार करे दे, नी दलील वक्ते दे, नी तवक्कुफ करे दे, नी सोच करे दे, नी मशवरा करे दा फौरन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका ला व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। नबी अलैहिस्सलाम फरमाई हर चा दलील वक्ते दे, कन्न दे वक्ते जमा यो मरगरी अबू बकर न दे वक्ते द जमा द खुलीना रावती खबरा बिला तवक्कुफो, बिला इंतजारो, बिला सोचो, बिला तलबी दलीलो, बिला तलबी शहादत तस्दीक जमा खड़े दे जब का खुद सिद्दीक देकर मेराज न को वापस है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अहवाल बयान कर मुशरिकीन मस्खरी कूली, इस्तिहजा कूला, मलंडी कूली सहाबों सोच को, अमूमन सहाबों सोच को, लेकिन कलच अबू जहल दा मौकौम दलो मंडी वाली चिन्नन खु मौका दा सूक बदा खबरी मनलु ल तैयार नशी लार की वर्ता अबू बकर रागे वर्ती खबरी मरगरे दे दासी दासी हुई असमानु तलाड़म जन्नतु तलाड़म द अल्लाह कुर्ब ललाड़म पैगंबरान सलामी मुलाकात शु बैतुल मुक़द्दस तलाड़म इमामती में अंबिया उकड़ा दा टोल अहवाल स्ता मरगरे वही ची दासी दासी शिवी दी ची वापस रालम बियाहुम बिस्तरा गर्मा दा वक़्त न दे तीर शवे। अबू बकर दा अबू जहल दा खुलीना द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पा हवाला खिलाफी आदत, खिलाफी अकल, खिलाफी ज़हन और सोच खबरा औरी अवी आमंतु जी मनम बई मां मनले दे जी मनम ची शिवी दी ची जमा नबी वीली दी बस दक्का सीधा दाने चीज जमा तपूस्ती कोमा चिदासी तासु वीली दी और कन दी वीली जम जान मुतमईन कोम चिदा खबर संगा व ना दा अबू जहल दखली पहवाला द पैगंबर पा खबर आवरी न तपूस कई, न जान मुतमईन कई, न मशवरा कई, न दलील वाड़ी ईसना जी मनम कर अल्लाह अल्लाह दी वजह याद साथे द सिद्दीक अकबर ईमान मुसल्लम दे बेईमान अब पकी शक कई और सहाबियत द नसी कुरानी न साबित दे। उलमाए तफसीर ली की कमायत चिमालुस्ते दे द सूरे तौबा इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही द सहाबियत द सिद्दीक न इनकार कुफर दे बेइज्जत सड़े बेइज्जत द सिद्दीक न कई बेइज्जत बंदा दा बेइज्जत और एहतराम और कदर द सिद्दीक न कई ची खपली इज्जत न ले। चलो भाई जाग तरफ ता नजम
راځي دا یو لویه ذخیره ده د قرآن او حدیث د صحابه کرامو خصوصا د صدیق اکبر په فضیلت او په شان او عظمت. خو معراج په شپه نبی علیہ الصلوۃ والسلام او ابوبکر روان دي خفیه لار باندې غر ته خیجی دلته دوخي ابوبکر تیاری کړي وي. نبی علیہ السلام وی زمانہ پیسې والا زخپل وخا پخپل قیمت با اخلم پاغي به هجرت کوم د هجرت غوندي مقدس عمل پخپل پیسو کول غواړم. ابو بکر محسوس کړه د الله حبیب زما ستاسو په منځ کې دی حساب کتاب خبره ترنن نه دی راغلی دا نن څنګه. نبی علیہ السلام ابو بکر بس دا زما خواهش ده اې د الله حبیب چې ستاسو خواهش ده زما په زړه چې هر څوره ګرانه تیریږي زه تیار پیسې واغستې خو خفه چې غر ته خطل صدیق اکبر وی د الله حبیب ستاسو خپې خوږ نشي تکلیف ملاو نشي زکینم زما پوگو کینه زبم بر غار تخیجو. نبی علیہ السلام وی سیدہ علماء فرمائی دی ورلاغ خفگان لري کاو چې کم خفگان د پیسو په ورکولو په زړه کې راغلی اوخه خوب زما د خپلو پیسو وی پاغي به هجرت کوم. لیکن ابو بکر داسی لوی ستر مقام بتالا الله در کی چې ز ستا پوگو بکینم زما پوگو چې مهر نبوت ده نو ستا پوگو وجود او جسد او جسم د نبوت بی نو دای احسان کړي دی دای بد ندی کړي لگا سخت او خډیر خیرونه پکې ابو بکر ته ملاو شو لگا سخت. چلو بھئی ورسید الغار کی حضرت تاسو انتظار وکې زدن حالات ګورم صفائی کوم بیاي تاسو ته وینا کوم را بش دن تلې د غار صفا کی سوری دی پاغ سرو کې د اذیتناک موزی حشرات او خطره ده نو خپل کپڑا خپل پګړای را کوزا کړه او هغه شلولا او یو سوره په باندې صادر خلاص شو کپڑا ختم شو یو سوره باقی پاتې شو. صدیق اکبر ور تخپکی خاودا او ال د الله حبیب راشه نبی علیہ السلام راغه او صدیق اکبر ورته د خپل نیغه کړه حضرت لګ آرام وکې تاسو بستړی شپه ده. رسول الله د صدیق په غیږ کې سر کې خاو حیران یو خاغو چې د الله حبیب د دنیا نه تشریف وړو نو مسلم کی حدیث دے موربہ عائشہ صدیقہ فرمائی د اللہ د حبیب سر مبارک بین سحری و نحری زما د سینی او د مارے پمانس کیو دی زئی او د اللہ حبیب دنیا نہ لاړ دی زئی کی سر پروت. علامہ ابن حجر اسقلانی حافظ الدنیا شارح د بخاری وی د دې مثال چې غار ثور کی سر مبارک د رسول الله په غیږ د ابو بکر کې پروت دی او د الله حبیب آرام کوي د دې نقشه او مثال او تمثيل داسې دی لکه رحیل کې چې قرآن پروت دی غیږ د ابو بکر رحیل او چهره اقدس د رسول الله قرآن دی. خزیم ارمان دی کہ ابن حجر اسقلانی دی طرف تم توجہ کړي چې کله رسول الله د دنیا نزی اور غیږ مبارک د عائشہ صدیقی رضی الله تعالی عنها کې دی نو د دې بلا سمثال چې د الله د حبیب سر مبارک په غیږ د ابو بکر کې دا غر رحیل چې قرآن په کې پروت دا سه نقشه ده سوری ته خپې خودی دی مار دے بار بار ٹک لگئی دے برداشت کئی زہر پا بدن کی سرایت کئی انسان دے غیر اختیاری اوخ کا بئیگی او دا اللہ دا حبیب پا مخ مبارک توئیگی گور اللہ صدیق لا او دا اوخ کے لسور علیہ مقام ورکی دا پا زمکا نا دا با پا مخ دا رسول اللہ بتوئیگی صلی اللہ علیہ وسلم دے رقیگی نا خوزیگی نا
फरियाद न कई। नबी अलैहि सलाम पे मख मुबारक चेहरे अक़दस योख कद अबू बकर प्रेवतला वी कतल रंग मुतगैर दे बदल दे सुर दे दावली अबू बकर ये हजरत सदी और टकरा कई। नबी अलैहि सलाम इखबरा देखवा का लुआब दहन रवा गस्तल पागी की खाओ अगर दर्दम खशा अगर जहरम खत्म श कुरान दागीना अक्कासी कड़ेदा इल्ला तंसुरू चरिता सु इमदाद और नुसरत जमाद हबीब न कवे में कवे फ़क़द नसरहुल्लाहु इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह मअना। नो अल्लाह इमदाद खपल हबीब को उनके दे अल्लाह इमदाद कड़े दे संग इमदादो इद यक़ूलु लिसाहिबिही कलचिदी महबूब दा अल्लाह वल मरगरी तो फ़क़द नसरहुल्लाहु इज़ अख़रजहुल्लज़ीना कफ़रू सानिय इस्नैनि इज़ हुमा फ़िल गारी इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही कलाची बेईमानो काफिरानो द मक्की नौशड़ा और दे द्वेमु द द्वौना सानी अस्नैनी दासी न हुई ची दा द्व कसा न दे द्वेमु द्वौ यवर सर मरगर बिया खुबा तस्किरा दा अबू बकर तबअन बकी दला सानी अस्नैन की असालतन उशवा दा द्वौ बई द्वौ यौ जमा हबीबु यौ दा हबीब सिद्दीको दा द्वौ और जमा दा अकीदा दा संग ची दा अल्लाह मिसल और मिसाल नश्ता दासी दा अल्लाह प मखलूक की द मुहम्मद सानी हम नश्ता मुहम्मद लची अल्लाह कम मुकाम वर कड़े दे दरजा मनकबत इज्जत शराफत वर कड़े दे दागी सानी द अल्लाह प मखलूक की नश्ता। लेकिन दिलता अबू बकर था अल्लाह फरमाई सानी अस्नैनी यो अबू बकर दे चिदी खिताब मुखातब गर्जी दे बस यो दे कुल कायनात की पटूल जहान की दा अल्लाह पटूल मखलूक की दा यो दे चिदल अल्लाह दा खिताबों को अगरची माना दीदा न दा ची अबू बकर सानी पदी एतिबार ची मसावी द रसूलुल्लाह सर दे ना लेकिन रफीक दे और रफाकती भी मिसाल दे मरगरे दे हर जे ची द अल्लाह हबीबो बस दे वर सर रफीको दाई खिताब पटूल कायनात की द मक्की अंबियाए किरामो मरगर उलमदा सी खिताब न देश कला मरगरतिया द पैगंबरान खपल माबैन के रागले द बियाम दासी नदी विलिशी दादा अबू बकर शराफत दे चे सानी अस्नैनी द्वेमो जमा महबूब द्वेमो द द्वाउना दा खुद वकसानु यौ जान ला पैगंबर दा अल्लाह दे बल जान ला वली दा अल्लाह दे यो इमामुल अंबिया दे बल इमामुल औलिया दे इमामुल अतकिया दे दागा हम जान ले और इस्तर मुकाम सानी अस्नैनी इज़ हुमा फिल गार सैयद महमूद आलूसी रहमतुल्लाह अलैह तफसीर रूहुल मानी की द हसन इब्ने साबित रदी अल्लाह ताला अन्हु अशार पशान और मदहा अबू बकर जिक्र करी दी और इमामुल अंबिया द हसन ताईदुम कई ची बिल्कुल हसन रिश्तिया वही हसन सही वही
हसान वसानी यसनैनी इद हुमा फिल गारिल मुनीफी वक़द वसानी यसनैनी इद हुमा फिल गारिल मुनीफी वक़द ताफल अदू बिही इज़ साअदल जबला वकान हुब्बु रसूलिल्लाहि क़द अलिमू मिनल बरियति लम यादिल बिही रजुला। दा अबू बकर दे सानी असनैन द कुरान दी खिताब मुखातब इद हुमा फिल गारिल मुनीफी वक़द कलच दा द्वाणा पागा गारे सौर कियू दुश्मन रागे और गार त करीब शख पीख कारी दली दुमरा निज़दीर आलल द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प तलाश के दुमरा निज़दीर आलल नबी करीम ता अबू बकर हुई दादे मुशरिकान रो रसीद अल इमामुल अंबिया और फरमाई ला तहज़न इन्नल्लाह माना। बई मगम जन कीगा जमा मरगरिया अल्लाह जमन सरदे अल्लाह जमन सरदे मय्यत खासा नुसरत दा अल्लाह जमन सरदे। दासी यो मौका द बल नबी द पारम रागले मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल रवान कड़ी दी फिरौनियान वर पसीदी मखिल दरियाब रागे द मूसा अलैहिस्सलाम मरगरी और कौम बनी इसराइल मूसा अलैहिस्सलाम तवई या मूसा इन्ना लमुद्रकून ए मूसा मोखरा गिर शू मोखो गिर शू मखी तो दरियाब दे शात फराई न दी उस बसको मूसा अलैहिस्सलाम वर्त फरमाई कल्ला कल्ला इन्ना माइया रब्बी सयहदी मयरी गए भाई मयरी गए खौफ ज़दा की गए माँ इन्ना माइया रब्बी सयहदीन जमा सरा जमा रब दे दरब नुसरत व इमदाद व मय्यत खासा जमा सर दे नुजर दे चिमा तबला रसमई अल्तदल्ला कलीम मूसा अलैहिस्सलाम फरमाई इन्ना माइया दलता दल्ला हबीब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह फरमाई ला तहज़न इन्नल्लाह माना। उलमाए तफसीर ददी फ़र्क जिक्र कई फ़र्क दादे ची बनी इसराइल अल्लाह दे इमदाद द अल्लाह द मय्यत खासा मुस्तहिकीन नौ लेकिन मूसा मुस्तहिक़ो काबिलो लायको मूसा वर्तवी चियो बुज़दिलो ओ यरीदुन को डर को मयरी गए जमा सर जमा दरब वादा दा जमा सर जमा दरब नुसरत दे जमा सर जमा दरब मय्यत खासा व इमदाद दे मातबल्लारी कुलावी औ ची मातल्लारा कुलाव की नुतासुम पिरा रवान शे अगर ची तासु दल्ला द मय्यत खासा मुस्तहिकीन ने मय्या खास ज़ेमा खास ज़ददी लायक व काबिल मा लेकिन दलता फरमाई ला तहज़न इन्नल्लाह माना। ए अबू बकर गम जन की गमा अल्लाह जमं दुआनु सर दे जम द अल्लाह दे इमदाद काबिल इम्न तम प अल्लाह ग्रानी द अल्लाह दे इमदाद लायकी मा सरम जमा अल्लाह दे नुता सरम अल्लाह दे इन्नल्लाह माना जब अल्लाह ग्रानिम नुतम पल्ला ग्रानी ए अबू बकर इन्नल्लाह माना। जालिमान अहली ज़ैग एतराज़ की च अबू बकर यरी दले दे रसूलुल्लाह वरला दला सवर की गोरा दायरा नवा पकार
منگوایو نا بینا معترضینو اعتراض مکویستاسو پہ اعتراض کی ہم شان دا ابو بکر نمایا دے تو اے چی یرید لے دے نظم ویم چی یرید لے دے لیکن اغن نراو غیرتی ولی یرید لے دے لا تحزن لفظ ددی گوا دے قرآن ددی شاہد دے چی یرا دا ابو بکر دزان نوا خوف دزان نو پروا دزان نوا کئی روا غمون دا محمد الرسول اللہ دا نبی آخر الزمان یروا صلی اللہ اید اللہ حبیب زیریگم چی دا ظالمان رانشی اور تاسول تکلیف درن کی یو خوف دے یو حزن دے خوف پزان یریدو توئی حزن پا بلغمیدو توئی یو پزان یرادا دیتا خوف وئی یو دا بل دا پارا غم جنکی دل دیتا حزن وئی صدیق اکبر پبارک رسول اللہ دا سیونا فرمائل چی لا تخف تمیری گا نا لا تحزن زما غم مکوا زما پا غم جنکی گما زکا چی ان اللہ معنا نو چی صدیق اکبر سرا غم دا رسول اللہ یرا دا رسول اللہ وانو دا تعریف دے کا تنقیس دے تے اعتراض کے چاگا یریدلو زمے میں یریدلو پزان نا پا نبی آخر الزمان یریدلے دے حزن تو گورا چی حزن ستوئی لا تحزن مانا دبل پا غم جن گرزیدل دبل فکر کول زان پروانا دا خود ابو بکر حال دے چی جہان او زان پر رسول اللہ قربانی او دے اس چیز خیال نہ کئی بس یو دا اللہ دا حبیب پا غم جن او چی پزان یریدن نبرا روانی دکن چی پزان یریدن نبرا روانی دن نا چی را روان شو مرگرے شو مرستے کڑی دا نو دا زان نا تیرو جہان نا خو تیر شوے دے نو دا زان نم تیرو زکے دا اللہ دا حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سرا مرگرتیا اکڑا نصرتوں کو مرستہ اکڑا زانی مرگ تونی ہو دا آسانا خبر نہ ہوا